अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाह सूरतुल हदीद की 10 आयत हमारी मुकम्मल हो चुकी हैं और आज इंशाअल्लाह ताला इसकी आयत नंबर 11 जो है हम वो पढ़ेंगे। कर्ज़े हसना के लिए अल्लाह की पुकार, इसका पहला हिस्सा हम पढ़ते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछली आयत में इन्फाक की पुरज़ोर दावत दी गई, यानी कि खर्च करना। आज के सबक में अल्लाह ताला जो पूरी कायनात का मालिक है, मेरे और आपके मालिक और खालिक हैं, वो हमसे एक सवाल कर रहे हैं। कैसा सवाल? क्या सवाल? पढ़ें और सुने भी। कौन है जो अल्लाह को कर्ज दे, अच्छा कर्ज, ताकि अल्लाह उसे कई गुना बढ़ा कर वापस दे और उसके लिए बेहतरीन अजर है। कौन है जो अल्लाह को कर्ज दे, अच्छा कर्ज? अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, कौन है जो अल्लाह को कर्ज दे? किस में हिम्मत है कि अल्लाह की राह में खर्च करे? उसके मुखातिब सब मुसलमान हैं और इस वक्त आप और मैं हैं, यानी कि आप भी और मैं भी मुखातिब हैं। हमें बताया जा रहा है। ये अल्लाह ताला की शान करीमी है कि वो अपने ही दिए हुए माल को अपनी राह में खर्च करने को अपने ज़िम्मा कर्ज करार देते हैं। जैसे कि माल तो अल्लाह ने दिया है, उसी का माल हुआ ना, तो अल्लाह कह रहा है अगर मेरे रास्ते में खर्च करोगे तो ये कर्ज़े हसना होगा, यानी कि अच्छा कर्ज होगा। हालांकि माल भी अल्लाह का दिया ही हुआ है, लेकिन जो कोई भी अल्लाह की राह में उसे खर्च करे तो अल्लाह ताला ने उसे अपने ज़िम्मे कर्ज करार दिया है। कर्ज की वापसी लाजमी करना होती है। तो ये एक यकीनी सी बात है कि अगर हम खर्च करेंगे तो ज़रूर लौटाया जाएगा। इस खर्च करने में हर जगह खर्च करना शामिल है और जहाँ खर्च करना हो वहाँ ये ज़रूरी नहीं होता कि सामने वाला फ़कीर ही हो, बल्कि किसी की भी कोई भी ज़रूरत पूरी कर देना जो उसे उस वक्त हो। और दीन की नशर व अशात में खर्च करना, इसके अलावा सदका खैरात करना, सब इसमें शामिल है। बल्कि दीन की सरबुलंदी के लिए अपनी जान और माल, अपनी सलाहियत, अफकार सर्फ करना अफजल तरीन खर्च करना है। कर्ज़े हसना से मुराद ऐसा खर्च करना है जो खुश दिली से अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी के लिए खर्च किया जाए, यानी खर्च करने के बाद कोई दुख और अफसोस ना हो और इसका मकसद रियाकारी और अपनी कोई गर्ज ना हो। तीसरा, जिस पर खर्च किया जाए उसके बाद उस पर कोई एहसान ना जताया जाए, देने वाला सिर्फ अल्लाह से अपने अजर का तालिब हो। मैंने लिखा है ना, ये आपके और मेरे लिए भी अल्लाह की तरफ से सवाल है। अब ज़रा हदीस पढ़िए। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रवायत है कि जब ये आयत नाजिल हुई तो अबू अल-दहदा, ये एक अंसारी सहाबी थे, उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या अल्लाह हमसे कर्ज चाहता है? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, हाँ ए अबू अल-दहदा। उन्होंने कहा, ज़रा अपना हाथ दिखाइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना हाथ उनकी तरफ बढ़ा दिया। उन्होंने आपका हाथ अपने हाथ में लेकर कहा, मैंने अपना बाग अपने रब को कर्ज दे दिया। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाते हैं, इस बाग में खजूरों के 600 दरख्त थे, उसी में उनका घर था, वहीं उनके बाल बच्चे भी रहते थे। तो यहाँ पे इसका एक हिस्सा जो ख़त्म हो चुका है, अब हम दूसरा हिस्सा जो है उसको पढ़ेंगे। ये इंस्टाग्राम पे मैंने आपको बताया था कि मुख्तलिफ़ हिस्सों में ये जो है शेयर किया गया है, तो ये 3 हिस्सों में शेयर किया गया था। मैं यहाँ पे आपको एक वीडियो में ही बता रही हूँ। आगे सूरतुल हदीद आयत नंबर 11, कर्ज़े हसना के लिए अल्लाह की पुकार, ये नंबर 2 वाली पोस्ट जो है, अब हम इसको पढ़ेंगे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो ये बात करके सीधे घर पहुँचे और बीवी को पुकार कर कहा, दहदा की माँ निकल आओ, मैंने ये बाग अपने रब को कर्ज दे दिया है। वो बोली, तुमने नफ़ा का सौदा किया। दहदा के बाप और इसी वक्त अपना सामान और अपने बच्चे लेके बाग से निकल गईं। रात को जब मैं सबक लिखने के लिए इसकी तैयारी कर रही थी तो मैंने जब ये हदीस पढ़ी तो मैंने भी उससे सवाल किया कि मैं क्या खर्च कर सकती हूँ जो मुझे भी बहुत अजीज़ हो। मैंने भी एक फ़ैसला कर लिया है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये तो सबको चाहिए कि वो अपने रब के सवाल पर कैसे रद्द अमल देते हैं, इन प्यारे सहाबी की तरह या किस तरह।
ایک اور طویل حدیث ہے جس میں اللہ تعالیٰ کے رات کو پہلے آسمان پر نزول ہونے کا ذکر ہے۔ اس میں ایک جگہ ہے، یہ حدیث کا مفہوم ہے، الفاظ نہیں ہے، کہ اللہ تعالیٰ رات کے وقت اپنے ہاتھ پھیلاتا ہے۔ سوچیں، اللہ تعالیٰ جو بادشاہ عظیم ہے کہ کون ہے جو اسے قرضہ دے یا خرچ کرے، جو محتاج نہیں اور نہ ہی ظالم ہے، سبحان اللہ۔ ایک اور حدیث کا مفہوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے جو اپنے پاک مال سے خرچ کرے تو بے شک اللہ پاک مال ہی قبول فرماتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اس صدقے کو اپنے دائیں ہاتھ میں لے لیتا ہے، چاہے وہ ایک کھجور کا ٹکڑا ہی کیوں نہ ہو، اور پھر اس کی ایسی پرورش کرتا رہتا ہے جیسے تم اپنے گھوڑے کے بچے کی کرتے ہو، تو وہ کھجور کا ٹکڑا احد پہاڑ جتنا بڑا ہو جاتا ہے۔ سبحان اللہ، کیسی قدردانی ہے۔ میں ہمیشہ بہت حیران ہوتی ہوں ان لوگوں پر جو خرچ نہیں کرتے۔ وہ کیوں نہیں کرتے؟ میں کبھی جان نہیں سکی اس کی کیا وجہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے جان و مال اپنے راستے میں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ جان اور صلاحیت کا خرچ کرنا بھی انفاق ہے، مال کی ہی طرح۔ جب بزنس مین کوئی کاروبار کر کے مال کماتا ہے نا، تو اپنی صلاحیت اور اپنی قوت صرف کر کے ہی مال کماتا ہے۔ تو جب داعی اللہ کا دین سکھانے میں اس کی سربلندی کے لیے اپنی صلاحیت وقت خرچ کرتا ہے، تو وہ بھی انفاق مال کی طرح ہی ہے، کیونکہ وہ اسی صلاحیت سے مال بھی کما سکتا تھا۔ تو اس قرض دینے میں جان اور مال دونوں شامل ہیں۔ جو جس طرح خرچ کر سکتا ہے وہ کرے۔ اب آگے پڑھیے، تاکہ اللہ اسے کئی گنا بڑھا کر واپس دے، اور اس کے لیے بہترین اجر ہے۔ یعنی جو دنیا میں ہم قرض دیتے ہیں کسی کو، تو وہ تو جتنا دیا ہے اتنا ہی واپس ملتا ہے، اور جائز بھی یہی ہے کہ جتنا دیا ہے اتنا ہی واپس لینا چاہیے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کو جو قرض دے گا، اللہ تعالیٰ اسے بڑھا چڑھا کر لوٹائیں گے۔ کتنا؟ ایک کے بدلے 700 گنا تک، اور جس کا چاہے اس سے بھی زیادہ بڑھا دیں، سبحان اللہ۔ تو یہاں پہ دوسرا حصہ بھی مکمل ہو گیا ہے۔ اب ہم تیسرا حصہ اس کا جو ہے وہ پڑھتے ہیں۔ آپ لوگ جو سنتے ہیں کمنٹس بھی ضرور کیا کریں، اور تاکہ آنے والے جو ہیں ان کے لیے مددگار ثابت ہوں، ان کو پتہ چلے، ان کی حوصلہ افزائی ہو، اور وہ پھر پڑھیں، اس کو موٹیویشن ان کو ملے کمنٹس پڑھ کے کہ آخر یہ آپ کیا سن رہے ہیں۔ تو چلیے ہم آگے پڑھتے ہیں۔ سورۃ الحدید آیت نمبر 11، قرض رکھنا کے لیے اللہ کی پکار کا تیسرا اور آخری حصہ۔ تو اجر ملنے کے دو اعزازات ہیں، ایک ہے کہ بہت زیادہ، اور ایک ہے بہت عزت والا۔ یعنی جو رزق عطا کیا جائے گا قیامت کے دن یا جنت میں، وہ بہت زیادہ ہوگا اور بہت عزت اور اکرام کے ساتھ عطا کیا جائے گا۔ کیسا عزت و اکرام ہوگا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی عطا فرمائے، آمین۔ اچھا، میں ایک بات کی وضاحت کرنا چاہوں گی کہ ہم جو خرچ کرتے ہیں، ہم نے کچھ سوچا ہوتا ہے کہ اتنا خرچ کرنا ہے، اتنا رکھنا ہے، اتنے کا یہ لینا ہے، وغیرہ وغیرہ، ٹھیک ہے۔ لیکن کبھی ایسا موقع بھی آ جاتا ہے جب زیادہ ضرورت ہوتی ہے، جیسے سیلاب آیا، تب ہمیں چاہیے تھا کہ جتنا پہلے خرچ کرتے ہیں اس سے زیادہ ہونا چاہیے تھا۔ جیسے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تبوک کے موقع پر اپنا سارا مال خرچ کر دیا تھا، کیونکہ تب ضرورت تھی، مصلحت کا تقاضا تھا، تو یہ بھی ساتھ میں دھیان رکھنا چاہیے۔ تو یہاں پہ ہماری آیت مکمل ہوتی ہے۔ جزاکم اللہ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ سب کو بھی اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین، اور اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے، آمین۔ تو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ تو انشاءاللہ ہم پھر نیکسٹ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قسط میں ملیں گے۔ تو تب کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔